बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज हुसैन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का उस्ताद हूँ। आज 1 जनवरी 2021 उर्दू दोहम SD मज़मून है हमारे पास माँ बाप के साथ सलूक, तफ़हीम इबारत नंबर 13 एराब हैं और कुछ ग्रामर का हिस्सा है। सबसे पहले मज़मून देखते हैं, पेज नंबर 286। दुनिया में नाम पाए उक़बा में सुरखरू हो, अफजल तरीन इबादत है माँ बाप की इताअत। माँ बाप के साथ सलूक या वालिदैन की खिदमत या वालिदैन की इताअत, ये हमारा मज़मून का आज का ये हमारा मौजू है। आइए हम इसको देखते हैं कि हकूक़ दो तरह के होते हैं, हकूक़ुल्लाह और हकूक़ुल इबाद। जहाँ तक हकूक़ुल्लाह का ताल्लुक़ है वो अगर अल्लाह चाहे तो माफ़ कर सकता है, लेकिन हकूक़ुल इबाद उस वक्त तक माफ़ नहीं हो सकते जब तक कि वो बंदा ख़ुद माफ़ ना कर दे जिसके साथ ज़्यादती हुई हो। हकूक़ुल इबाद में से वालिदैन के हुकूक सबसे मुक़द्दम है। वालिदैन दुनिया की सबसे बड़ी नेमत बल्कि बेबदल नेमत हैं। माँ बाप सी नेमत कोई दुनिया में नहीं है, हासिल हो ये नेमत तो जहाँ खुल्दे बरी हैं। वालिदैन के औलाद पर बेहद एहसानात हैं और इंसान शब व रोज़ वालिदैन की खिदमत के लिए अपने आप को वक्फ़ कर दे तो फिर भी इन गरां कदर एहसानात का हक़ अदा नहीं कर सकता। वालिदैन औलाद की पैदाइश, परवरिश और देखभाल के ज़िम्मेदार होते हैं। वालिदैन के बग़ैर बच्चे की दुरुस्त परवरिश और तरबियत नहीं हो सकती। ये एक आम मुशाहिदा है कि तमाम जानदारों में इंसान के बच्चे की तरबियत, परवरिश और देखभाल सबसे मुश्किल काम है। जब बच्चा पैदा होता है तो महज गोश्त का एक लोथड़ा होता है और वो परवान चढ़ने के लिए कई बरस तक वालिदैन की परवरिश और देखभाल का मोहताज होता है। कुरान मजीद में वालिदैन की इताअत, खिदमत और उनसे हुस्न सलूक की बहुत तलकीन की गई है। अब इरशाद बारी ताला लिखेंगे और उसके बाद एक हदीस का हवाला दे देंगे। इरशाद बारी ताला है, और तेरे रब का फ़ैसला है कि उसके सिवा किसी की इबादत ना करो, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। अगर तुम्हारे पास उनमें से एक या दोनों बुढ़ापे को पहुँच जाएं तो उन्हें उफ़ तक ना कहो और मत झिड़को और उनसे इज़्ज़त के साथ बातचीत करो। इस तरह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद, बड़े बड़े गुनाह ये हैं कि खुदा का शरीक बनाना, वालिदैन से बदसलूकी करना, नाहक कत्ल करना और झूठी कसम खाना। ये मैंने एक एक हवाला दिया, बाकी हवाले आपने याद करने हैं, वो मैंने आपको पहले पढ़ाए हुए हैं, बताए हुए हैं। एक दफ़ा एक आदमी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर अपने माँ बाप की शिकायत की। आदमी ने, वो कहने लगा, जब चाहते हैं मेरा माल ले लेते हैं। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके वालिद को बुलवाया तो एक बूढ़ा कमज़ोर शख्स लाठी टेकता हुआ हाज़िर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा तो उसने कहना शुरू किया, अल्लाह के रसूल, एक ज़माना था जब ये कमज़ोर और बेबस था और मुझ में ताकत थी, मैं मालदार था और ये खाली हाथ। मैंने कभी इसको अपनी चीज़ लेने से मना नहीं किया। आज मैं कमज़ोर हूँ, ये तवाना है, मैं खाली हाथ हूँ, ये मालदार है और अपना माल मुझसे बचा बचा कर रखता है। इसी तरह बूढ़े की बात सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी से मुखातिब होकर कहा, तू और तेरा माल तेरे बाप का है। फिर एक और वाक़या कि एक शख्स रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, पूछा, या रसूलल्लाह, मेरे हुस्न सलूक का सबसे बढ़कर हक़दार कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 दफ़ा फरमाया तुम्हारी माँ और चौथी मरतबा फरमाया तुम्हारा बाप। एक शख्स हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, जिहाद की इजाज़त मांगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तेरे माँ बाप ज़िंदा हैं? वो बोला, हाँ। इरशाद फरमाया, जाओ उनकी खिदमत करो, यही तुम्हारा जिहाद है। उसके बाद एक दो वाक़यात और लिखेंगे जो मैंने आपको पहले ही पढ़ाए हुए हैं। दुनिया के हर मज़हब में वालिदैन की अताअत, फर्माबरदारी और उनकी खिदमत का हुक्म दिया गया है। हम जिस मज़हब के मानने वाले हैं उसकी तालीम भी यही है कि वालिदैन की खिदमत करो औलाद के लिए। तो यहाँ तक है, हुक्म है कि उनकी आवाज़ उनके वालिदैन के बराबर भी ना हो, बल्कि उनकी आवाज़ से नीची हो। वालिदैन की दुआएं औलाद के लिए दीन और दुनिया में तोशा आखरत साबित होती हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी शख्स ने पूछा, वालिदैन की वफ़ात के बाद उनके साथ क्या नेकी कर सकता हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनकी बख्शिश की दुआ मांगो, उनके किए हुए वादों को पूरा करो, उनके रिश्तेदारों के साथ नेक सलूक करो और उनके दोस्तों और सहेलियों की इज़्ज़त करो। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि खाला भी माँ की मानद है। फिर इरशाद हुआ, आदमी का चच्चा भी बाप की मानद है। हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने अपने बेटे जावेद से खिताब करते हुए फरमाया, ए बेटे, तुझे दीनी बसीरत हो जाए
تو سعادت انسانیت سے بہرہ ور ہو جائے تو میں تیرے لیے قبر میں بھی دعا کروں گا۔ بس ہمارا یہ انسانی، اخلاقی اور دینی فریضہ ہے کہ اپنے والدین کی دل و جان سے خدمت کریں، اور اسی میں ہماری فلاح ہے۔ وہ والدین جو اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ایک سوال کو بار بار دہرانے پر کبھی تنگ دل نہیں ہوتے، بلکہ بار بار بھی محبت، پیار اور خوشی کے جذبات کے ساتھ جواب دیتے تھکتے نہیں ہیں، آج وہی والدین اپنے بچوں سے بات کرنے کے لیے بھی ترستے ہیں۔ جوانی کے خمار میں عظمت والدین نہ بھول جائے گا تجھے خدا، یہ بات نہ بھول۔ عزیز طلبہ، یہ میں نے مضمون کا کچھ حصہ پڑھا تاکہ آپ کو اس کا کچھ پتہ چلے مضمون کس طرح ہم نے یاد کرنا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں ہمارے پاس آج تفہیم عبارت نمبر 13 ہے۔ میں نے اس کے صرف پہلے میں نے پڑھائی ہوئی ہے، آج میں آپ کو ایک دفعہ پھر سوالوں کے جوابات بتا دیتا ہوں۔ یہ ہے قائد اعظم کی شخصیت کے بارے میں۔ گرامر بک کا پیج نمبر ہے 123۔ اس کا سوال نمبر 1 ہے، قائد اعظم کس قسم کے انسان تھے؟ قائد اعظم ہمیشہ سے ایماندار، باہمت اور نڈر اور مستقل مزاج انسان تھے۔ ان کا دامن لالچ اور ہوس سے پاک تھا۔ قائد اعظم کا سیاسی رویہ کس قسم کا تھا؟ قائد اعظم کا سیاسی رویہ انتہائی پاکیزہ، ان کی سیاست انتہائی پاکیزہ اور صاف ستھری تھی۔ وہ سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے توڑ پھوڑ اور خلاف قانون اقدامات کے سخت مخالف تھے۔ قائد اعظم کا عظیم کارنامہ پاکستان کا قیام ان کا عظیم کارنامہ ہے۔ ہندوستان کے وائسرایوں نے قائد اعظم کی کس وصف کی تعریف کی ہے؟ ہندوستان کے کتنے ہی وائسرایوں نے ان کی خوشپوشی کی تعریف کی ہے؟ سوال 4 بنے 5واں سوال اس عبارت کا عنوان قائد کی شخصیت کا یا قائد اعظم ایک عظیم لیڈر۔ اس کے بعد ہمارے پاس اعراب ہیں۔ اعراب میں سب سے پہلے ہمارے پاس جو وزن ہے وہ ہے بخار کا۔ اس کو میں نے یہاں پہ توڑ کے لکھا ہے۔ پہلا مضموم ہے، اس پہلے پر پیش ہے، اس کے بعد زبر ہے، پھر خالی ہے اور پھر جزم ہے۔ اس کا تلفظ ہوگا بخار، اور اس کو اس طرح پڑھیں گے: پہلا مضموم، دوسرا مفتوح، تیسرا خالی اور چوتھا ساکن۔ اور اس کے بعد محبت کے وزن پر آنے والے لفظوں میں پہلے تینوں حرف مفتوح ہیں، تیسرا مشدد مفتوح ہے اور چوتھا ساکن ہے۔ اس کے بعد ہے حاجت کے وزن پر آنے والے لفظوں میں پہلا مفتوح ہے، تیسرا مفتوح ہے اور اس کے بعد آخری ساکن ہے۔ حلال پہلے دونوں مفتوح ہیں اور آخری ساکن ہے۔ یہ تھا اس کا پیج نمبر 40 کے۔ پیج نمبر 41 پہ آ جائیں۔ پہلا مندرجہ ذیل الفاظ کے پہلے حرف پر زبر ہے، جیسے بہار، بلند، چکنا چور وغیرہ۔ اس کے بعد نمبر 2 مندرجہ ذیل الفاظ کے پہلے حرف کے نیچے زیر ہے، خزاں، خضر، خطاب۔ اس کے بعد مندرجہ ذیل الفاظ کے پہلے حرف پر پیش ہے عنصر، عنوان، وصول۔ نمبر 4 مندرجہ ذیل الفاظ پر واو مجہول ہے، لومڑی، گوند وغیرہ۔ نمبر 5 مندرجہ ذیل الفاظ میں واو معروف ہے، لنڈورا، سونا اور کیلولا وغیرہ۔ اس طرح اس کے بعد ہمارے پاس گرامر میں فعل مضارع سب سے پہلے، اور اس کے بعد ہے فعل امر، فعل نہی اور فعل لازم۔ سب سے پہلے فعل مضارع کو دیکھیں تو فعل مضارع وہ فعل ہے جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا موجودہ اور آئندہ زمانے میں پایا جائے۔ فعل امر میں کسی کام کا حکم دیا جائے، جیسے تم کھاؤ۔ فعل نہیں میں کسی کام کے کرنے سے منع کیا جائے، جیسے تو نہ جا۔ فعل لازم وہ فعل ہے جو صرف فاعل کو چاہے، جیسے ندیم ہنسا۔ فعل متعدی وہ فعل ہے جو فاعل کے ساتھ مفعول کو بھی چاہے۔ فعل معروف وہ فعل ہے جس کا فاعل پہلے سے معلوم ہو، جیسے طاہرہ آئی۔ فعل مجہول وہ فعل ہے جس کا فاعل معلوم نہ ہو، جیسے خط لکھا گیا۔ فعل تام وہ فعل ہے جو اگر فعل لازم ہے تو فاعل کا ذکر کریں گے، معنی مکمل ہوں گے۔ اگر فعل متعدی ہے تو مفعول کا ذکر بھی ضرور کریں گے۔ فعل ناقص وہ فعل ہے جس کے ساتھ ایک اسم ذات کا ذکر کرنے کے بعد جب تک دوسرے اسم صفت کا ذکر نہ کیا جائے تو اس کے معنی مکمل نہیں ہوتے، جیسے ہے، ہیں وغیرہ۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں حروف۔ حرف ایسا کلمہ جو اکیلا تو کوئی واضح معنی نہیں رکھتا لیکن جملے میں الفاظ کے بہمی ربط وغیرہ کے کام آتا ہے، جیسے نمازی مسجد میں ہے۔ اس کی 6 اقسام ہیں۔ پہلی ہے جار، وہ حرف جو فعل کا تعلق فاعل کے ساتھ اور اسم کا خبر کے ساتھ جوڑے، اسے جیسے میں، سے، تک، تلک وغیرہ۔ اس کے بعد ہے حروف عطف، وہ فعل جو 2 اسموں یا 2 جملوں کو ملائیں،
حروف عطف وہ ہو، اور پھر بعض لوگوں نے کر اور کے کو بھی حروف عطف میں شامل کیا ہے۔ علت وہ حروف جو کسی وجہ یا سبب کو ظاہر کریں، چنانچہ بدیں سبب، بنا بریں وغیرہ۔ اور اس کے بعد حروف اضافت وہ حروف ہوتے ہیں جو دو اسموں کا آپس میں تعلق پیدا کریں، جیسے کا، کی، کے۔ اور حروف بیان وہ حرف جو کسی وضاحت کے لیے بیان کیا جائے، وہ حرف کے ہے، جیسے مثلا استاد نے شاگرد سے کہا کہ سبق پڑھو۔ اور آخری ہے حروف تشبیہ، وہ حروف جو ایک چیز کو دوسری چیز جیسا قرار دینے کے لیے استعمال کیے جائیں، جیسے ہو بہو، مثل وغیرہ۔ عزیز طلبہ، یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔